तमाम तारीफ़ अल्लाह के लिए जो बड़ी मेहरबानी नेतरम वाले। मुझे सलमान ख़ान की फ़िल्म बजरंगी भाईजान के ताल्लुक़ से कहना है कुछ। इंशाअल्लाह अल्लाह चाहे तो वो फ़िल्म ऑस्कर अवार्ड में जा सकती है। इससे पहले एक फ़िल्म आई थी हमारे बचपन में, आखिरी ख़त, राजेश खन्ना की, वो छोटे बच्चे की कहानी थी। फिर एक मूवी ऐसी आई थी, एक बच्चा खोया हुआ मिलता, 4 मज़हब के लोग जो है उसमें प्राण और अनवर हुसैन और 2 अनेक मुसलमान, एक हिंदू और एक क्रिश्चियन और एक सरदार मिलके उसको देखभाल करते, उसकी हिफाजत करते। फिर हमारे तेलुगु के साइड पापम पसिवाड़ू बहुत पहले आई थी, जो विजेंद्र प्रसाद जो ये स्टोरी लिखे, वो फिल्म का नाम है पसिवाड़ी प्राणम, यानी छोटे बच्चे की जान। और इससे पहले जो आई थी वो पापम पसिवाड़ू बोलते एक मामूली मासूम बच्चा। तो इस तरह से मासूम को भी अगर से कोई इसका काउंट करते हैं तो हमदर्दी वाले बचपन की कहानियाँ। लेकिन इस बजरंगी भाईजान में एक मज़हब है जो एक आदमी मान रहा, दूसरे मज़हब को नफ़रत से देख रहा, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो या क्रिश्चियन हो। और दूसरा पॉइंट ये है इसमें कि एक ही मुल्क था, वो दोनों जो है मज़हब के नाम से बढ़ गए। एक पाकिस्तान हो गया जो मुसलमान ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के निस्बत से ले लिया और सर उठा के जीना चाहता हूँ, बोला मोहम्मद अली जिन्ना क़ायद आज़म, हमारे अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे। और एक हमारे पास थे अब्दुल कलाम आज़ाद, उन्होंने कहा कि देखो ये मुल्क बढ़ जाएगा। उनकी पेशिंग गवाही अल्लाह वाले जैसी थी। अगर आप मेरे वीडियो के अलावा भी जो है अब्दुल कलाम आज़ाद या अब्दुल कलाम भी डाले तो उसमें उनके पूरे कोटेशंस मिलेंगे, उर्दू में उनकी तकारीर है, जिसमें सबसे पहली बात बताए वो कि मशरक़ी और मगरबी जो पाकिस्तान था, बांग्लादेश अब बन गया, पाकिस्तान एक हिस्सा बन गया, तो अमेरिका या यूरोप उसके ऊपर जो है हाविर हो जाएंगे। और हाविर हो गए, यानी उनकी अपनी जो है मर्ज़ी से वो पाकिस्तान चल रहा है और चंदे पे चल रहा है। एक हकीकत है, अगर मुसलमान है भी तो मैं मेरे मुसलमान भाई को नीचे नहीं दिखाने के लिए कर रहा हूँ। मैं बचपन से देखता आया, बाहर से भीख मांग के पाकिस्तान जी रहा। माफ़ करना मेरे भाई मुसलमान, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत ही मिस्कीन लक़ब से जानी जाती है दुनिया में। ईसा अलैहिस्सलाम भी गरीब थे, मगर ये सारे पैगम्बरों को अल्लाह बकरी चराने का दिया, मगर ये दुनिया की ज़िंदगी है, एक हकीकत बता रहा हूँ। अच्छा, अब मैं ख़ास बात क्या बताना चाहता हूँ बोले तो, ये फ़िल्म अगर से ऑस्कर अवार्ड को जाती है तो सबसे पहले जो मूवी देखने वाले हैं या वो सेलेक्ट करने वाले हैं, उनको ये 2 पहलू बताना है। एक, मज़हब की नफ़रत बहुत आज भी कूट कूट के भरी हुई है इंडिया में, जो एक दूसरे को नहीं पहचान सकते। मज़हब के माने नहीं मालूम है, ऑनेस्टली बोलो, रिलीजन किसको कहते हैं हमारे, ना हिंदू को मालूम ना मुसलमान को। मैं पूरी दुनिया का सर्वे करके कह रहा हूँ, मैंने दुनिया की हर फिल्म देखी है, वर्ल्ड की फिल्में देखी है। मैं बचपन से फिल्में देखता हूँ, बचपन से बुक्स पढ़ता हूँ, बचपन से पूरे वर्ल्ड की रिसर्च करता हूँ। अल्लाह मेरा जो है हाजिर और नाजिर है, जो मैं हकीकत बता रहा हूँ। तो इंसान के पास नफ़रत आई क्यों, इंसान बढ़ गया क्यों, जबकि आदम की औलाद है। अल्लाह कह रहे हैं मैंने एक ही मज़हब दिया था, फिर वो अपनी मर्ज़ी से बना लिए। फिर अल्लाह ने कहा सबको मैं कबूल करूँगा, लेकिन कुफ्र को, यानी मतलब ये कि बुत परस्ती को नहीं कबूल करेगा, वो माफ़ नहीं करेगा मिलाने वाले को, मुशरिक को। तो ऑस्कर वाले जो भी लेंगे मूवी या तुम उसको रिप्रेजेंट करना चाहोगे तो 2 बातें बतानी, एक मुल्कों की, कंट्रीज़ की नफ़रत और जो है मज़हब की नफ़रत। फिर उसमें मोहब्बत कैसे दिल जीत लेती है हर इंसान का, ये बताना है। अच्छा, अब देखो दुनिया के अंदर इंसान अगर से मोहब्बत से बात करता है तो सारी दुनिया मोहब्बत करेगी। मैं नहीं समझता कि कोई नफ़रत करेगा। एक आध होगा जो शैतानी जहन का, अल्लाह उसके भी नफ्स को मोमिन करे, शैतान के नफ्स को भी मोमिन करे, जिन्नात के भी नफ्स को मोमिन करे, क्योंकि हम ही इबादत नहीं करते अल्लाह की, उसके जो है अहकामात को तोड़ते हैं। और सारी मखलूक बिना कुछ कहे के इबादत कर रही, जैसे फरिश्ते या दुनिया में जितने भी दरिंदे परिंदे चरिंदे या हैवानात या जो भी जानवर, जो कुछ भी देख लो, सब बिना चूँ चाँ करे के अल्लाह की इबादत कर रहा है। अल्लाह कह रहा है कंकड़ भी मेरा जिक्र कर रहा है। तो इंसान बगावत कर सकता है, जिन्नात कर सकते हैं, और शैतान तो बगावत कर चुका, उसके नफ्स ने उसको भटकाया, तो जो है हमारे को जो है भटकाने के लिए रोज़ आ जाता है। तो
اصل محبت ہے دنیا کے اندر جو کامیاب ہوگی تو اللہ بھی پسند کرے گا، یہ پوائنٹ بتا رہا ہوں میں آپ کو. اور نفرت ہوگی تو انسان بھی نفرت کرے گا، جیل میں ڈالے گا یا مار ڈالے گا، یا پھر اس کو جو ہے گالی گلوچ کے ساتھ یاد کرے گا مرنے کے بعد بھی. مرگے مردود فاتحہ نہ درود ویسا ہو جائے گا. اب جیسے مسلمان انڈیا کا عبدالکلام مر گیا، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی مسلمان جو ہے اس کے لیے رویا ہوگا. سب کو معلوم ہے اس نے نیوکلیئر انسانوں کو مارنے کی چیز دے گیا، ہندو ملک ہے ان کو دے گیا، اور یہاں پاکستان میں ایک انسانوں کو مارنے والا مسلمان ہی دے گیا. دونوں مسلمان اور اسلام کو نہیں سمجھے. محبت بہت بڑی چیز ہے. میں چیلنج کروں گا دنیا کو، کوئی نہیں بولے گا کہ جو ہے دنیا سے نیوکلیئر نکالو. سب کو اپنی پڑی ہے، سب کو اپنے ملک کی پڑی ہے، سب کو اپنے مذہب کی پڑی ہے، سب کو اپنی زبان کی پڑی ہے. اگر نہیں سمجھ سکتا ہے تو انسان آیا کیوں دنیا میں؟ اللہ تعالیٰ یہ دنیا جب توڑ پھوڑ دے گا تو تمہارا نیوکلیئر یوز کریں گے تم ہی. جس طرح سے انسان آدم غلطی کر کے اپنی جنت کو چھوڑ کے آیا، اس طرح انسان غلطی کر کے جو ہے یہ دنیا چھوڑ دے گا. کیسے؟ نیوکلیئر برپا ہوگا سارے عالم میں. جب سوچو ایک سورج جو ہے انسان کو تپش دیتا ہے تو انسان مر جاتا ہے دھوپ کی گرمی کی شدت سے. میں کل کی بات بتاؤں، ایک گورا نوجوان لڑکا، اللہ جانتا ہے، میں نے اس کو آنکھوں کے سامنے دیکھا، ایسے گرمی ہوئی وحشت سے وہ آئینے کے سامنے ٹھہرا اور سر سے ایسا ہی بل کھا کے گرا، چکر کھا کے نیچے، تو یہ پیچھے اس کے جو ہے مار لگا، خون اتنا بہہ رہا تھا کہ پوچھو مت. ہوا کیا پھر؟ ہوا یہ کہ جو ہے وہ وہاں پر ایک نرس آئی، اللہ اس کو بھی اسلام دے اور یہ انسان کو بھی اسلام دے. وہ نرس آئی اپنے بیٹے کے ساتھ، وہ ٹرالی تھی اس کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ تو گھبرا مت، میں نرس ہوں، تیرے لیے اچھا کام کروں گی. ایک چائنیز بھائی جو ہے فوراً گیا، ٹھنڈا پانی لایا، وہ پورے پیٹ کو لگائی، اس کا باڈی کا حصہ پورا کھول دی اور اس کو تسلی دے رہی تھی. میں ٹھہر کر، سارے لوگ وہاں ٹھہرے ہوئے، میں دعا کر رہا تھا، اے اللہ یہ کوئی بھی ہو تیرا بندہ ہے، اے اللہ اس کے ماں باپ یا بھائی بہن بیوی بچے کوئی ہوں گے، یا پھر یہ تنہا بھی ہے تو یا اللہ اس کو جینے کا حق دے. یہ بیچارہ تیری گرمی سے، تیرے غضب سے، تیرے عذاب سے ڈر کے گر کے مر بھی سکتا ہے، اللہ اس کو تو بچا لے. میں نے دعا کی اور میں نے سب کے چہرے نوٹ کیے، کسی کو بھی اللہ یاد نہیں، کوئی بھی دعا نہیں کرا اس واسطے کہ انسان یہاں کا بھولا ہوا ہے اللہ کو. اس واسطے یہ یاد دلانا ہے انسان، ورنہ یہ اللہ زمین آسمان کو توڑ پھوڑ دے گا. خالی سورج کی تپش کل انسان کو جو ہے ایسے چکر سے گر کے جو ہے، جیسے تم بھی دیکھتے ہوگے انڈیا میں یا پاکستان بنگلہ دیش میں، مرغی گرمی کی وجہ سے چکر کھا کے گر کے مر جاتی. تو میرے بھائی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک واحد ایسی چیز ہے، میں آپ کو ایسی بڑی نشانی بتا رہا ہوں. دیکھو دنیا میں گیتا دی گئی، کوئی بھی چل کر نہیں دکھایا. 4 ویدا سے کوئی بھی چل کر نہیں دکھایا. اور اس وقت میں ان کا خدا جو کہتے ہیں وہ خود موجود تھا، کتاب نہیں دے کر گیا. ہندوؤں کا بولو، اسی طرح کرسچنوں کا بھی میں بتا رہا ہوں. دیکھو کوئی جوہا وٹنس بولتا ہے 1800 سال پہلے وہ جوہا وٹنس بنا، اینڈ ریلیجن ہے وہ، سب الگ الگ ریلیجن کہہ لیتے ہیں وہ لوگ. بیپٹسٹ اپنے آپ کو الگ ریلیجن کہہ لیتا ہے، اور کیتھولک جاؤ اور دنیا کے چپے میں پھر کے دیکھ کے غرور سے میں بول رہا ہوں تم کو. اور وہ غرور کرنے والے جو اسکالر ہیں، بک ٹو بک جو بات کرتے ہیں، کاپی ٹو کاپی والے، ان کو جا کے بتاؤ کہ جو ہر مذہب الگ کہتے ہیں، کرسچن ایک نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بتا دیا تھا دنیا میں کہ انسان مل کے نہیں رہتا، تو ہر کرسچن کا چرچ الگ، ہر کرسچن کا ریلیجن الگ کہتے ہیں وہ لوگ. اس میں بٹے ہوئے جیسا ہم بٹے ہوئے 73 فرقوں میں. تو اللہ کے دین کو سمجھنا کیوں نہیں چاہتا آدمی؟ 15 ملین ہے ایک مذہب ہے جوئشزم، 14 ملین. جو ہوا ہے 8 ملین ایک ریلیجن ہے. شیعہ میں 15 ملین ہوں گے، وہ ایک ریلیجن ہے. احمدی ہوں گے یا سردار کو لے لو، ایک 10 ملین ہوں گے، وہ بھی ایک ریلیجن ہے. اور غرور سے کہہ رہے ہیں کہ جی UK کے اندر ہم غریبوں کو کھانا کھلائیں، اور غرور سے یہ نہیں سمجھ رہے کہ جو ہے گرو نانک جو ہے مکے کو گئے تو صرف مسلمان جاتا ہے 1400 سال، گرو نانک 400 سال پہلے کے. یہ غرور نہیں سمجھ میں آ رہا، یہ غرور نہیں سمجھ میں آ رہا. گرو نانک خود نماز پڑھے، میں کئی ہسٹری کے بتا رہا ہوں. یہ غرور سمجھ میں نہیں آ رہا. قرآن پڑھے تھے وہ، یہ نہیں سمجھ میں آ رہا. غرور ہے انسان کو، چھوٹی چھوٹی اس میں بٹے ہوئے. اب تینوں کا مقابلہ چل رہا ہے دنیا کے اندر، ہندو کرسچن مسلمان. اب یہ آسکر میں مووی جاتی ہے سلمان خان کی، تو یہ کرسچن اور جو کو معلوم ہو جائے گا، ارے یہاں تو دنیا میں اور بھی دوسرے مذہب ہے جو نفرتوں سے ایک دوسرے سے لڑ لے رہے ہیں. اور دنیا کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ جو ہے انسان
न्यूक्लियर बनाना एक नफ़रत का जो है कितना नुकसान हुआ। देखो न्यूक्लियर की बात दुनिया में चल रही और ये मोहब्बत की बात बजरंगी भाईजान दे दिया। उसी दिन दौरान में जो है अब अब्दुल कलाम का जो है दुनिया से रुखसत होना हो गया, यानी न्यूक्लियर का खात्मा हो गया। वो जो दर्द दिल की दवा बेचते थे वो दुकान बढ़ा गए, वो मेरे को याद नहीं है, मुहावरा या शायरी जो भी है वो मेरे को अब याद नहीं है, क्योंकि हम बचपन में सुना करते थे। यहाँ तो कोई मेरे पास माहौल भी नहीं है, ना मैं शायरी की ज़्यादा, ना तो मैं अपनी उर्दू खुद भूल चुका हूँ। तो वो दुकान बढ़ा गए, यानी अब बता दिया अल्लाह ताला दुनिया के अंदर एक दूसरे को मार लेने के लिए वो इंसान ऐसा आला या ऐसा एटम बम या ऐसा मिसाइल या ऐसा न्यूक्लियर देकर गया जिससे जो है वो तो चला गया, दूसरे मार लेंगे। अरे मोहब्बत क्यों नहीं समझ में आ रही इंसान को? देखो कितना प्यारा पैगाम है। लेकिन मैं यहाँ बताऊँ, एक दिन ऐसा आएगा फिल्मों में मज़हब को बता बता के शिर्क बिद्दत और कुफ्र से भर देंगे, क्योंकि इल्म नहीं होगा। मुसलमान के माने ये है कि अल्लाह के साथ किसी कुछ ना शरीक करे। देखो ए से अल्लाह शुरू हुआ, पहला लफ्ज़ ए है, ये वाहिद है, अलहदा है, एक है, ये सिर्फ एक है, तन्हा है। ये सारी बातें अल्लाह के अंदर मौजूद हैं, सिफतें हैं उसकी, समझने वाले के लिए। अब जे बोलते हैं, मैं यहाँ तो एक जोक बना दिया उसके लिए क्रिश्चियनों को, जे फॉर जोक, जोक में जोकर जैकपॉट फ्री, यानी एक जोकर ऐसा लतीफ़ा बनाया जो जैकपॉट यानी जो है आपको बहुत बड़ा इनाम मिल जा रहा है, वो जन्नत का है, फ्री जाओ, खाली क्रिश्चियन हो जाओ और फ्री चले। अरे दीवानों, इससे पहले फिर क्यों नहीं किया? इंसान अगर से पैसा रहता तो क्यों मजहब बना लेता, क्यों एक दूसरे से लड़ लेता, क्यों एक दूसरे की नफरत होती, क्यों अपनी अपनी जो है एक ईंट की मस्जिद क्यों बनाता? यानी हर कोई अपना कोई जो है इबादत करने का तरीक़ा सेनेगार्ड में था, तो कोई जो है इबादत करने का जो है हिंदू वाला टेम्पल का था उस ज़माने में, कोई इबादत का जो है गौतम बुद्ध का जो है वो इबादत खाना अलग क्यों करा ईसा अलैहिस्सलाम से पहले? नहीं समझ में आने वाली। मेरे भाई, मैं ये फ़िल्म इस वास्ते रिप्रेजेंट कह रहा हूँ कि एक तो आँख खुलेगी क्रिश्चियनों की भी, और अमेरिकन भी कई फिल्में ऐसे बना चुके हैं जिसमें वो जो हनुमान को लेकर नाच रहे ना पागलों की तरह, तुम ओ हिंदू, इस तरह से पहले के जो है वो हिंदू नहीं कहते थे, उनको कहते थे बुत परस्त, वो भी ऐसी नाचते थे। तुम्हारी अक्ल के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, समझो अल्लाह को, एक वाहिद अल्लाह को समझो। देखो सारी बुक्स दुनिया में आई, किसी पर कोई चल के नहीं दिखाया, सिर्फ कुरान है, मैं निशानी बता रहा हूँ, हर वीडियो में बताता हूँ निशानी, कुरान है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चल के दिखाए। कोई इंसान किताबें दिया तो उस पर चल के पूरा कोई नहीं दिखाया। चाहे तुम गुरु नानक की गुरु ग्रंथ भी लगा लो, चल के दिखाने का सिस्टम नहीं था वो। चल के दिखाने वाला सिस्टम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किताब, आप चलता फिरता कुरान के आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा। मेरे मुसलमान, अगर तुम दुनिया में हो तो बात मेरी समझो, मैं कह रहा क्या हूँ, क्यों इस्लाम का चर्चा है दुनिया में। देखो खजाबी का बेटे को मार देना चाह रहे फांसी पे मुसलमान, यहाँ पे जो है मेमन, वो जो 93 में जो भी कुछ करा बॉम्बे में, उसको भी फांसी दे देना चाह रहे, वो भी मुसलमान। खदीर खान मुसलमान, उसको जेल में डाले, वो चर्चा था। अब ये जो है कबीर खान का फिल्म का चर्चा है, सलमान खान का चर्चा है, अभी जो है दुनिया से रुखसत हुआ अब्दुल कलाम, उसका चर्चा है। मुसलमान पूरी दुनिया में मुसलमान का चर्चा क्यों है? फिर ये क्यों निशानी बता रहा अल्लाह ताला अपने आप को बचाने के लिए? क्यों अल्लाह ताला ये अज़ाबत देता है? बताता है कि देखो दुनिया को मैं फ़ना कर देने वाला हूँ। इस छोटी सी दुनिया जो ज़मीन और आसमान को तुम समझते हो, उससे बड़ी दुनिया देने वाला है 10 गुना, अगर ईमान है, यकीन है। अल्लाह वाले इसी पे इस वास्ते दुनिया की खैरात कर दी, दुनिया को छोड़ दिए थे, दुनिया को जो है कह दिया था मैंने तलाक दे दिया हज़रत अली करम दुनिया। अरे जिसको आखिरत यकीन हो, कायम और दायम, और वो जाएगा हयात जाविदा की ज़िंदगी लेने। मेरे मुसलमान, सिसकती भी ज़िंदगी ये दुनिया की है, कल फना हो जाओगे तुम, तुम्हारा नाम और निशान नहीं रहेगा। और दुनिया का नया आने वाला इंसान आ रहा और जाने वाला जा रहा, दुनिया से पता भी नहीं चल रहा किसी को क्या हो रहा क्या नहीं हो रहा, आंख बंद बात ख़त्म। मेरे मुसलमान, मैं ऐसी ऐसी मिसालें बता रहा हूँ। देखो अब ये जो मैं फ़िल्म बोल रहा हूँ बजरंगी भाईजान, ऑस्कर में जाती है,
تو ان کو یہ امریکنس کو بھی معلوم ہوگا 2 بلین بھی ہے دنیا کے اندر کرسچن، مگر ان کو پتہ چلے گا یہاں بلین والے بھی لڑ رہے بولے. کوئی سکون نہیں دے گا دنیا میں. انڈیا میں کوئی جو ہے پنپنے نہیں دے گا کرسچینٹی کو. کیوں؟ کیونکہ ایک دوسرے سے نفرت کرنے والا وہ لوگ پیسہ خرچ کر رہے، وہ دنیا میں ثابت کرنا چاہ رہے عیسیٰ علیہ السلام سب کچھ ہے. لیکن اللہ تعالیٰ ایسے اشارے سے ان کو صرف یورپ تک روکا. قرآن بتا رہا، میں نہیں، قرآن بتا رہا کہ اللہ نے ان کو یورپ میں روک دیا. ہندوازم وہیں گڑ کے رہ گیا. حقیقت ہے یہ. میرے مسلمان اٹھو، اللہ کے ہو جاؤ. اللہ کو پانے کے لیے اپنی زندگی کو غرق کر لو اللہ کے عشق میں. اللہ کی وہ کشتی ہے جو تمہارے کو پار لگا دے گی انشاءاللہ. اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر.